रिपोर्ट नहीं ली कि मैं आपके साथ शेयर करने कि मुझे लगता है, क्योंकि रात गए भी मेरी तमाम डिस्ट्रिक्ट में जितने हमारे डीडीज हैं सबसे मेरी खुद बात हुई है, एक एक डीएफसीज के साथ हम राब्ते में हैं, तो मुझे लगता है कि आज डिप आएगा। इसमें जो फ्लोर मिल एसोसिएशन है उनका भी बड़ा किरदार है, वो भी स्टेक होल्डर्स हैं और उनकी एक अपने जो मिलर्स हैं उनके साथ उनकी क्लोज कोऑर्डिनेशन भी आप सब जानते हैं, उनको भी हमने ऑन बोर्ड लिया हुआ और उन्होंने भी अनाउंसमेंट की हुई है कि हम इसको हर सूरत में आज 80 रुपीज के करीब जो है ना इसको डिक्रीज दिखाएंगे। और मैं आज जब कह रहा हूँ, हो सकता है आज नहीं हो कि मुझे ऑन एयर कहने में कोई इसमें कोई नहीं है कि हमारा सिस्टम थोड़ा सा सुस्त है, हो सकता है कल तक इसकी रिफ्लेक्शन आए, मगर मैं आपको बताऊं कि ये पिंडी, अटक, लाहौर, इसके अलावा बाकी सब जगहों पर रात जब हमने बात की थी तो इसकी 10 kg का जो बैग है, जो रेगुलर बैग है, वो 900 रुपए से कहीं कम पे अवेलेबल था। ये 3 शहर जो मैंने आपको कोड किए हैं, और भी हो सकता है, बट जो अकॉर्डिंग टू माय डिपार्टमेंट ऑफिसर्स उन्होंने 3 शहरों में जो है थोड़ी सी प्राइस को 20-30 रुपए 50 रुपए ऊपर है, और हम बिल्कुल इंशाल्लाह पुरुमीद है कि आज शाम तक जब डे क्लोज होगा वो भी 900 से नीचे आ जाएगा। 10 kg की अगर हमारा ख्याल है कि इस वक्त 920, 25, 30 के करीब चल रही है, ये वेरी करता है कौन सा इलाका कौन सा है, मगर कल रात की जो हमने ली थी उसमें थोड़ा सा अपवर्ड था, मगर मैंने आपको कहा कि 80 रुपीज की हमारे साथ उन्होंने कमिटमेंट की है, तो हमारी सोच के मुताबिक इसको 900 से नीचे एग्जिस्ट करना चाहिए, जो कि अभी कुछ पॉइंट्स पे इस तरह की ना थोड़ी सी वेरिएशन मौजूद है। मेरे पास जोहर टाउन की प्राइस भी मौजूद है, मेरे पास शादमान की प्राइस भी मौजूद है, मेरे पास शदरा और इस्लामपुरा की प्राइस भी मौजूद है। चारों प्राइसेस लेके मैं यहाँ बैठा हूँ, उनमें थोड़ा सा फर्क मौजूद है, मगर मैंने जिस तरह कहा कि थोड़ा हम स्लो रिस्पॉन्ड करते हैं, और जो ग्राइंडिंग मिलों ने की हुई है शायद वो आटा पड़ा हुआ, और हम और उम्मीद है कि आज जब डे क्लोज होगा तो हम इसको 900 से नीचे या 900 तक कैपिंग कर लेंगे। 20-25 रुपए का डिफरेंस रहेगा पिंडी और अटक साइड पे। जी मैं बिल्कुल मैं आपको कह रहा हूँ कि ऐसे ही है, मगर ये भी ध्यान में रखें, अगर इस तरह आपने बात करनी है तो फिर ये भी ध्यान में रखें कि भाई 2800 रुपए का बैग था जब गवर्नमेंट आई, आज आपको 1000 रुपए का, बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, मैं सिर्फ आपकी बात की वजह से ये कहने की जरूरत की है, अदरवाइज मुझे बिल्कुल मैं इस पर फोकस किया हुआ है। ये भी ध्यान में रखें जब आप कंप्लेंट रेज करते हैं या लोगों की आवाज बनती है तो ये भी लोगों को बताएं कि जब मरियम नवाज शरीफ चीफ मिनिस्टर आई थी उस दिन 2800 रुपए का बैग था, तो आज अगर ये हम कह रहे हैं कि हम इसको 1800 पे बिकवाएंगे, इंशाल्लाह अज़ीज 1800 से भी नीचे आएगा, और है दूसरे शहरों में आज फैसलाबाद में कम है, आज डीजी खान, भालपुर, साहिवाल वहां पे कम है, हाँ लाहौर में, गुजरावाला में, पिंडी में यहाँ पे थोड़ा सा प्राइस ऊपर गई, और मैं कह रहा हूँ कि आज शाम तक इंशाल्लाह यहाँ पे भी नीचे आएगी, और हम खुद गुजरावाला पिंडी जो डिवीजन है वहां पे खुद जाके बैठेंगे, इसकी मॉनिटरिंग करेंगे। जहां पे आप ये कहते हैं ना कि प्राइस अगर 1050 है तो ये भी मेरी आपसे दरखास्त होगी, ये भी कोड करें कि ये दूर की बात नहीं कर रहा, ये मैं सालों पुरानी बात नहीं कर रहा, इससे 3 महीने पहले या 3 महीने 3.5 महीने पहले जब मरियम नवाज शरीफ चीफ मिनिस्टर बनी है तो उस वक्त 2800 रुपए बैग की कीमत थी, जो कि आज 1800 रुपए से कम है। तो ये कभी मुझे बताएं कि मैं आपसे सवाल करता हूँ, मैंने इस तरह कभी होते हुए नहीं देखा, मैं अपनी जिंदगी में इस तरह होते हुए नहीं देखा कि प्राइस जो ऊपर गई हो जो 50% पे प्राइस आई हो, और ये क्रेडिट जाता है कि 25 रुपए की 20 रुपए की रोटी मिलती थी कि नहीं मिलती थी, तो आज अल्लाह की मेहरबानी से वो रोटी जो है 50% पे उसकी कीमत आ गई है, 13 रुपए में भी है, 14 रुपए में भी है, जो डिस्ट्रिक्ट है जहाँ पे जो नोटिफिकेशन है उसके मुताबिक रोटी मिल रही है। बताते हैं कि उस पर टैक्स लग गया है, अब उसको कैसे कंट्रोल करेंगे, दूध दही की कीमत को कैसे कंट्रोल करना है, ये तो वो बेसिक चीजें है ना जो आपको पता है हर घर की और बच्चों की जरूरत है, उसको आप कैसे करेंगे? देखिए दो चीजें हैं, एक तो ना लोग जो मैसेज जो स्प्रेड करने का तरीका है ना, इससे ज्यादा कोई भी इफेक्टिव तरीका नहीं है कि भी मीडिया को बुलाएं और टेलीविजन पे इसकी बात करें। जब हम खुद ही इस तरह का परसेप्शन क्रिएट करते हैं ना कि टैक्स लग गया और इससे दूध भी महंगा होगा, इससे रोटी भी महंगी होगी, इससे आटा भी महंगा होगा, नहीं भी होना होता ना,
تو وہ جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، جو اس مائنڈ سیٹ کے لوگ ہیں، وہ آپ کی صرف اس آواز کو سن کے وہ مہنگا کر دیتے ہیں. مجھے بھی اس کے جواب اس سے زیادہ آتے ہیں اور لاجیکلی دے سکتا ہوں، بٹ میں تھوڑا سا اوائڈ کرتا ہوں کہ میرے اور آپ کی کئی بھی آواز سے نا وہ لوگ جن کا مائنڈ سیٹ ہی نیگیٹو ہے وہ اس کا فائدہ لیں گے. آپ فکر نہیں کریں، ہم اس کی مانیٹرنگ کر رہے ہیں اور ہر چیز ہم نے ان کی مرضی کے مطابق تو نہیں کرنی نا جن کے نیگیٹو مائنڈ سیٹ ہے. پھر گورنمنٹ کس چیز کا نام ہے؟ پھر جو گورنمنٹ کے جو مسئلے ہیں وہ کس دن کام آئیں گے؟ تو ہمیں پتہ ہے، ہم نے اس پہ نظر رکھی ہوئی ہے، ٹاسکنگ کی ہوئی ہے، ڈپارٹمنٹ کے لوگوں کو بھی ٹاسکنگ کی ہوئی ہے اور جو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے ان کو بھی ٹاسکنگ کی ہوئی ہے. چیف منسٹر مریم نواز شریف نے واضح طور پہ ہمیں کہہ دیا ہے کہ جتنے بھی وسائل ہیں گورنمنٹ آف پنجاب کے، جتنے بھی وسائل ہیں وہ سارے کے سارے کیوں نہ لگانا پڑے، ہم نے غریب آدمی کا نوالا مہنگا نہیں ہونے دینا. تو اسی کو زیادہ سمجھا جائے، اس کو پلیز تھوڑا سا سمجھ کے ہمیں ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا ہے کہ اگر ہماری بات باہر جاتی ہے کہ کیمرے کے تھرو، تو وہ لوگ تو پہلے ہی تیار بیٹھے ہوئے ہیں کہ جناب ٹھیک ہے جی ہمیں آج مل گیا. تو ہماری اپنی قوم کا جو ایسے لوگ ہیں ان کا مائنڈ سیٹ کے مطابق ہمیں بات کرنی ہے. خوشی کی بات ہے، لیکن یہ ہماری بہنیں جو بات کی باقی دوست بات ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ کا جو بجٹ ہے اس کے حوالے سے جاتے ہیں کہاں تک لگ رہا ہے اس کے اثرات کیسے ہوں گے. آپ چونکہ پنجاب میں ماشاء اللہ آپ ایک ایک روپیہ روٹی کی سستی کرنے کے لیے کوشاں ہیں، اور اوپر سے فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ بھی وہاں بھی آتی ہیں، فیڈرل گورنمنٹ بھی آتی ہے، پنجاب بھی آتی ہے، اور سب کریڈٹ ڈسکریڈٹ دونوں آپ کو جاتے ہیں. تو وہاں بجلی کی قیمتیں باقی جو ٹیکس لگے جیسے ہماری بہنیں کا اس کے اثرات بجلی تک نہیں آنے. اور جو بجلی کے فیوز بڑھے ہیں وہ یکم جولائی سے انہوں نے کہا یہاں سے پیسے چارج کریں. اب بھی نہ شروع کا مسئلہ ہو گیا. ایک تو یہ تحریک وہ فیڈرل گورنمنٹ جو ٹیکس لگا رہی ہے اس کی وجہ سے، اور آپ پنجاب گورنمنٹ پہ ٹیکس بچانے کے حوالے سے تو ہمیں ایک پیش ہونے چاہیے تھے کیونکہ اس میں ان کی گورنمنٹ ہے. تو عوام آپ سے دعا کرتی ہے کہ چاہے فیڈرل ٹیکس ہو یا پنجاب ہو تو ہمیں ایک پیش ہونا. دوسرا میرا آپ سے سوال چھوٹا سا یہ ہے، آپ نے ماشاء اللہ بڑے اچھے طریقے سے پوری ٹیم ماشاء اللہ آسم جی سے پوری ٹیم ماشاء اللہ اچھا کام کرنا ہوگا، زیادہ تر انسپیکشن بھی ہوگی. لیکن انسپیکشن ہونے سے مطلب یہ ہوتا ہے کہ پچھلے سال اگر رجسٹریشن میں کمی تھی اس دفعہ آپ نے ریٹ زیادہ کیے زیادہ ہو، اس میں کمی نہیں. اس کے لیے کیا مستقل پالیسی بنانا چاہ رہے ہیں کہ تاکہ رجسٹریشن میں کم سے کم کمی ہو، اور ظاہر کا بھی اسٹرکچر بنانے کی ضرورت ہے. یہاں پہ 15 سال لوگ ترقی نہیں ہوئی، اس اسٹرکچر کے حوالے سے کیسا کریں؟ یہ آپ کے 3-4 سوال ہیں، میں کوشش کروں گا. پہلا سوال آپ کا وہ تھوڑا سیاسی نوعیت کا ہے مگر بات ویلڈ ہے کہ جی اگر بجلی کی پرائز بڑھ رہی ہے اور ہم روٹی کی پرائز کو ہم کم کر رہے ہیں، اس میں لاجیکلی بات آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. تو اس پہ میرا جواب یہ ہے کہ دیکھیں اتنا بگاڑ ہے کہ وہ مجھے کہنے کی ضرورت نہیں ہے. اس پہ تو ایک لمبی لڑائی ہے جس نے سیاست کو بھی آلودہ کر دی ہے کہ ایک لمبی لڑائی ہے. وہ ہم کہتے ہیں کہ جی